फैसलाबाद डिवीजन में मसनूई महंगाई माफिया बेलगाम हो गए। सरकारी रेट लिस्टें रद्दी में फेंक दी गई। मार्केट्स में सब्जियों सब्ज मसाला जात की मनमाने नरखों पर फरोख, सरकारी नरखनामों और मार्केट्स की कीमतों में नुमायां फर्क। शहरी गिरां फरोशों के हाथों लुटने पर मजबूर, जिला इंतजामिया ने चुप साध ली। ओवरटैक्सिंग में नई गंदुम के बाद भी रोटी महंगी। तंदूरों पर नान और रोटी सरकारी कीमत पर मिलना मुमकिन न रहा। नान बाई रोटी 13 की बजाय 15 रुपए की बेचने लगे। रोटी का वजन भी 100 ग्राम नहीं होता, शहरियों की दुहाई। चनियोट में भी नान रोटी की सरकारी कीमत पर अमल न हुआ। होटल पर रोटी 20 और नान 30 रुपए तक बिकने लगा। शहरी कहते हैं आटा सस्ता होने के बाद भी रोटी महंगी मिल रही है। रोटी की कीमत ज्यादा और वजन 100 ग्राम से कम होता है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन फैसलाबाद ने तरक्याती स्कीमों पर काम रोक दिया। शहर की बेशतर सड़कों पर टूट फूट के मनासिर बढ़ने लगे। सरगोदा रोड, डायवर रोड पर सड़कों की टूट फूट बढ़ गई। समुद्री रोड और सत्याना रोड में भी सड़कें टूटने लगी। इंतजामिया ने बजट के बाद फंड्स लगाने का इंदिया दे दिया। हुकूमतें आईं और चली गईं, लेकिन कमालिया की आवाम के साथ सुतेली माँ जैसा सलूक खत्म न हुआ। सिंगल रोड होने की वजह से हादसात में सैकड़ों अफराद जान की बाजी हार गए। दर्जनों अफराद अपाहिज हो चुके, लेकिन हुकूमती ओहदेदार रोड को डबल न करा सके। वज़ीर-ए-आला पंजाब का महकमा जंगलात में शफाफियत के लिए बड़ा इक़दाम। उजरतों की अदायगी का 16 साल पुराना निज़ाम खत्म कर दिया। यूमिया उजरत पर जंगलों में काम करने वाले मेहनती मजदूरों के लिए जदीद, महफूज और बाइज्जत अदायगी का निज़ाम मुतारिफ करा दिया। अदायगी में शफाफियत के लिए जदीद ब्रांच लिस्ट बैंकारी निज़ाम नाफिज। मजदूरों को अब उजरत बराह रास्त मोबाइल बैंकिंग अकाउंट में मिलेगी। ईद उल अज़हा करीब आते ही बकरों की कीमतें ऊपर जाने लगी। फैसलाबाद में राजनपुरी बकरों की 70,000 से 2 लाख रुपए तक कीमत। देसी बकरों की भी 40,000 से शुरू होकर 60,000 तक डिमांड। मक्खी चीनी बकरों की कीमत 50,000 से 2 लाख रुपए तक पहुंच गई। ईदें कुर्बान नजदीक आते ही गैर कानूनी मंडियां भी लगने लगी। फैसलाबाद में सुधार बाईपास पर नडवाला रोड पर गैर कानूनी मवेशी मंडी लग गई। इंतजामिया की नाक के नीचे धड़ल्ले से जानवरों की खरीदो फरोख्त। टेंट की मद में व्यापारियों से 70 से 80 हजार रुपए लिए जाने लगे। फैसलाबाद के देही इलाकों में मौजूद स्कूल की हालत न बदल सकी। 2 सांझ 95 रेबे में मौजूद सरकारी स्कूल की छत नाकारा हो गई। टूटे दरवाजे और खिड़कियां इंतजामी नाअहली की दास्तान सुनाने लगी। जड़ावाला में असिस्टेंट कमिश्नर रंगजेबपुराया की बड़ी कार्रवाई। चक 73 गांव बे में 13 एकड़ सरकारी अराजी कब्जा माफिया से वागुजार करा ली। रंगजेबपुराया का कहना था सरकारी अराजी को खड़ी फसल में हल चलवाकर वागुजार करा लिया गया। शोरकोट में जिला इंतजामिया नाजायज काबजीन के खिलाफ मुतहरिक इलाका 18 घर चक 499 और शोरकोट शमाली में कार्रवाइयां। 3 करोड़ रुपए मालिया से ज्यादा की सरकारी जमीन वागुजार करवा ली। जंग में म्यूनिसिपल कमेटी की नाकिस हिकमत अमली। रेल बाजार में मुतअद्दिद गटरों के ढकने गायब। हादसात का खतरा मंडलाने लगा। ताजरों ने डिप्टी कमिश्नर से सूरत हाल पर नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पेट्रोलिंग पुलिस के कांस्टेबल और ड्राइवर कांस्टेबल के लिए खुशखबरी। एहलकार इम्तिहान के जरिए बराह रास्त एएसआई के ओहदे पर तरक्की पा सकेंगे। इससे कबल बराह रास्त प्रमोशन के लिए इम्तिहान की सहूलत सिर्फ जिलाई पुलिस को दस्तयाब थी। मॉनसून के दरमियान सर्टिफाइड तिल के बीजों की काश्त मौसू करार। डायरेक्टर साबिर मुस्तफा का कहना था कि पिछले बरस तिल की फसल पर बीमारी का हमला हुआ था, जिससे फसल मुतासर हुई थी। अगर किसान सर्टिफाइड बीजों का इस्तेमाल करें तो पैदावार बेहतर बनाना मुमकिन हो सकता है।
سابق وفاقی وزیر ہمایوں اختر خان کا حلقہ N97 کا دورہ، کسانوں، سماجی شخصیات اور علاقہ مائدین سے ملاقاتیں کی۔ سابق وفاقی وزیر فوج شدگان افراد کے گھر بھی پہنچے، عزیز و اقارب کے انتقال پر اظہار تعزیت اور فاتح خوانی کی۔ ہمایوں اختر خان نے کہا کہ کسان شدید پریشان ہیں، حکومت کسانوں کے لیے مزید اقدامات کرے۔ عید قربان نزدیک آتے ہی غیر قانونی منڈیاں بھی لگنے لگی۔ فیصل آباد میں صدار بائی پاس پر نڑوالا روڈ پر غیر قانونی مویشی منڈی لگ گئی۔ انتظامیہ کی ناک کے نیچے دھڑلے سے جانوروں کی خرید و فروخت، ٹینٹ کی مد میں بیوپاریوں سے 70 سے 80 ہزار روپے لیے جانے لگے۔ فیصل آباد کے دیہی علاقوں میں موجود سکولز کی حالت نہ بدل سکی۔ 2 سانج 95 ریبے میں موجود سرکاری سکول کی چھت ناکارہ ہو گئی۔ ٹوٹے دروازے اور کھڑکیاں انتظامی نااہلی کی داستان سنانے لگی۔ جڑاوالا میں اسسٹنٹ کمشنر رنگزیب برایا کی بڑی کارروائی۔ چک 73 گاو بے میں 13 ایکڑ سرکاری اراضی قبضہ مافیا سے واگزار کرا لی۔ رنگزیب برایا کا کہنا تھا سرکاری اراضی کو کھڑی فصل میں ہل چلوا کر واگزار کرا لیا گیا۔ شورکوٹ میں زیر انتظامیہ ناجائز قابضین کے خلاف متحرک علاقہ 18 گھر، چک 499 اور شورکوٹ شمالی میں کارروائیاں۔ 3 کروڑ روپے مالیہ سے زائد کی سرکاری زمین واگزار کروا لی۔ جنگ میں میونسپل کمیٹی کی ناقص حکمت عملی، ریل بازار میں متعدد گٹروں کے ڈھکنے غائب، حادثات کا خطرہ منڈلانے لگا۔ تاجروں نے ڈپٹی کمشنر سے صورتحال پر نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ پیٹرولنگ پولیس کے کانسٹیبل اور ڈرائیور کانسٹیبل کے لیے خوشخبری، اہلکار امتحان کے ذریعے براہ راست ASI کے عہدے پر ترقی پا سکیں گے۔ اس سے قبل براہ راست پروموشن کے لیے امتحان کی سہولت صرف ضلعی پولیس کو دستیاب تھی۔ فیصل آباد ڈویژن میں مصنوعی مہنگائی مافیا بے لگام ہو گئے، سرکاری ریٹ لسٹیں ردی میں پھینک دی گئیں۔ مارکیٹس میں سبزیوں، سبز مسالہ جات کی منمانے نرخوں پر فروخت، سرکاری نرخ ناموں اور مارکیٹس کی قیمتوں میں نمایاں فرق، شہری گراں فروشوں کے ہاتھوں لٹنے پر مجبور، ضلع انتظامیہ نے چپ سادھ لی۔ فیصل آباد میں نمل یونیورسٹی 24 میں کانوکیشن کا انعقاد، نمل اسلام آباد کے ریکٹر میجر جنرل ریٹائر شاہد محمود کی خصوصی شرکت، طلباء میں ڈگریاں تقسیم، آپریشن بنیانم مرسوس پر پاک فوج پاک فضائیہ کو خراج تحسین پیش، آل پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ اور سبینہ تھیٹر سیل کرنے پر فنکار میدان میں آ گئے، کہتے ہیں ایک اداکارہ کی غلطی پر تھیٹر سیل کرنا غلط ہے، سینکڑوں فنکاروں کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے۔ SOPs پر عمل کے باوجود تھیٹر ڈی سیل نہ کیا گیا، تھیٹر ڈی سیل نہ ہوا تو ضلع کونسل چوک میں احتجاج کریں گے۔